नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मियां मोहम्मद अकरम आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, जब फ्रांस में इनकलाब आया था उसकी एक वजह जो थी वो अवाम की गुर्बत थी, और इसमें दो चीज़ों ने इस इनकलाब को उभारने में मज़ीद तक़वियत दी। वो ये कि एक दफ़ा फ्रांस की मलका से किसी सहाफ़ी ने ये कह दिया कि इस वक्त जो अवाम हैं उनको खाने के लिए रोटी भी मुयस्सर नहीं, यानी कि गुर्बत के इस लेवल पे पहुंच गए हैं अवाम। तो उसने तंजन ये कह दिया कि रोटी की जगह पे उनको केक खा लेना चाहिए। और फिर उनके जो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ थे जिनका नाम रूहान था, उनसे भी किसी सहाफी ने इसी तरह का एक क्वेश्चन रिपीट किया कि इस वक्त जो अवाम की हालत है उनको दो वक्त की रोटी मुयस्सर नहीं, रोटी के लिए वो परेशान हैं। तो उन्होंने इसका जवाब ये दिया कि पेरिस में बहुत ज्यादा घास है, तो ये रोटी की जगह पे घास क्यों नहीं खा लेते। और फिर इसका एक रिजल्ट आया, इनकलाब उठा। और जब उस चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को जब कत्लगाह में लाया गया तो सबसे पहले उन्होंने उसके मुंह में घास ठूंसी और उसके बाद एक बड़े छुरे के साथ उन्होंने उसका सर जिस्म से जुदा कर दिया और उसको कत्ल कर दिया। तो ये जो वाकयात होते हैं ये असल में इबरत के लिए होते हैं। ये हाल ही में हमारे जो काकड़ साहब, अनवारुल हक काकड़ साहब आए हैं, जब ये शुरू में आए थे तो कुछ हमारे भाई बगले बजाने लगे कि देखें जनाब, बड़ा पढ़ा लिखा आदमी है, बेदाग है, इसके करैक्टर पे कोई नेगेटिविटी नहीं है, कोई इसके करैक्टर पे बात नहीं कर सकता। और मैंने उस वक्त भी, मैं तो एक यकीन यानी एक अदना सा तालिब इल्म हूं, मैंने उस वक्त कह दिया था कि अल्लाह के बंदो, आप इतने दिल के नरम होते हैं, जल्द ही खुशफहमी में मुब्तला हो जाते हैं। इनको ये देखना चाहिए कि इस बंदे को भेज कौन रहा है। उससे अंदाजा हो जाता है ना कि किसने भेजा है। तो उन्होंने पिछले दिनों भी एक अजीब किस्म की बेहूदगी का मुजाहरा किया है कि जब उनसे ये कहा गया है कि इस वक्त पाकिस्तान के हालात, पाकिस्तान की मईशत इतनी बुरी तरह फ्लॉप कर रही है कि 11 लाख पाकिस्तानी मुल्क छोड़कर बाहर चले गए। तो हजरत ने यह कह दिया है, काकड़ साहब ने, कि क्या हुआ, ये तो जाते रहते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। तो मैं ये समझता हूं, और इससे पहले यूसुफ रजा गिलानी ने भी इसी तरह की इसी तरह का बेहुदा जवाब दिया था। ये इस तरह की इनकी जो बेहूदगियां हैं, मेरे ख्याल में ये इनकलाब को दावत देने के मुतरादिफ, कि तर्स भी ना किया जाए कि अवाम के साथ क्या गुजर रही है। और यकीन जानिए, बड़ी खुशी की बात है, दिल खुश हो रहा है कि जब से अवाम ने बिजली के बिलों के ऊपर प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया है, और ऐसा प्रोटेस्ट जो इस वक्त हालात की जरूरत है,
کہ آدمی جب بجلی کا بل بھرتا ہے تو اس کو پیٹ کا ایندھن بھرنے کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں بچتے کہ خود کہاں سے کھائے، بچوں کو کہاں سے کھلائے۔ اور ان حالات میں پھر پرسوں ترسوں انہوں نے 5.40 روپے بجلی اور بڑھا دیے، اس کا ریٹ اور بڑھا دیے۔ یعنی کہ ان لوگوں کو کوئی شرم نہیں آتی۔ اور میں تو حیران ہوں کہ جو لفافہ صحافی ہیں، کہ جو میرے خیال میں غیرت کو تو یہ انہوں نے 3 طلاقیں دے دی ہیں، ان کا تو غیرت سے تعلق ہی کوئی نہیں۔ وہ کامران خان جن کا ایک بڑا نام ہوتا تھا، ان کی پچھلے دنوں عجیب بونگی تھی کہ وہ یہ بونگی مار رہے تھے کہ اس وقت ضرورت ہے کہ مارشل لا لگ جائے۔ بھائی مارشل لا تو عقل کے اندھو لگ چکا ہے۔ جہاں پہ آئین مکمل طور پہ معطل ہو چکا ہو تو کیا اس کو جمہوری نظام کہیں گے؟ تو میں اس حوالے سے یہ کہوں گا کہ یہ ایک بڑا قدم ہے، اور یہ پروٹیسٹ جو بلوں کو جلایا گیا ہے اور بلوں کے اوپر پروٹیسٹ کر رہے ہیں عوام، ان کا حق بنتا ہے۔ لیکن میری ریکویسٹ یہ ہے کہ پرامن، کیوں کہ اگر ہم نے بھی کوئی ایسی حرکت کی، کوئی سوشل وائیولیشن کی، تو پھر ہم جو اس وقت مظلوم ہیں، انہوں نے ہمیں مجرموں کے ساتھ اکٹھا کر دینا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید یہ انقلاب کی طرف اقدام اٹھنا شروع ہو گئے، اور شاید یہ پہلا سٹیپ ہے، اور یہ دائرہ کار مجھے یہی لگتا ہے کہ پورے ملک میں پھیلے گا۔ میں بھی اسی کا حامی ہوں کہ پرامن طریقے سے پروٹیسٹ کیا جائے، بلوں کا بائیکاٹ کیا جائے، ان کو بل نہیں دینے چاہیے۔ قانونی طور پہ میٹر جو ہوتے ہیں بجلی کے، وہ آپ اس کے مالک ہوتے ہیں۔ یہ قانون میں کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ بل کی عدم ادائیگی کی بنیاد پہ آپ کا میٹر اتار دیا جائے۔ یہ آپ کی میں انفارمیشن میں ایک اضافہ کر رہا ہوں کہ کہیں پریشان نہ ہو جانا۔ قانونی طور پہ واپڈا کے کسی افسر کو یا کسی اہلکار کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ آپ، کیونکہ آپ میٹر کے آپ پیمنٹ کر چکے ہیں، میٹر آپ کی ملکیت ہے۔ تو انشاءاللہ یہ پروٹیسٹ اور بڑھے گا، اور جو ہمارے طاقتور ہیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، انہوں نے یقین جانی ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ یہ فطرت کے بھی خلاف ہے کہ آپ اپنے پیٹ میں گیس کتنی دیر تک قابو میں رکھ سکتے ہیں، اور ان اللہ کے بندوں نے یہ تو اپنی گیس قابو میں نہیں ہوتی، اور انہوں نے میرے خیال میں اپنے اور انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے دوسروں کی گیسوں کو بھی، دوسروں کے ان کو بھی اپنے پیٹ میں جمع کر دیا۔ یاد رکھے یہ اس وقت جو عوام کے جذبات ہیں نا، یہ آتش فشاں بن چکے ہیں۔ اب ان کا انتظار کیجیے، اور یاد رکھیں اگر یہ 2-3 مہینے اسی طرح چلتے رہے تو یاد رکھیں کہ پھر یہ حالات کسی کے کنٹرول میں نہیں رہیں گے۔ میری چیف آف دا آرمی اسٹاف سے بھی یہ گزارش ہے کہ حضرات جناب ہوش کے ناخن لیں، کہیں آپ جنرل عبداللہ نیازی کی تاریخ کو تو نہیں رپیٹ کر رہے، کیونکہ وہ بھی جب 71 کا معاملہ ہوا تھا، بنگلہ دیش کے معاملہ ہوا تھا، تو وہ بھی اپنوں کو یہی کہتا رہا کہ سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے، ہم آگے بڑھ رہے ہیں، ہم انڈیا کے ساتھ ایسے کر دیں ویسے کر دیں گے۔ اور اس کا انجام یہ ہوا کہ وہ عبداللہ نیازی، جنرل عبداللہ نیازی، جو 1 لاکھ فوج کے ساتھ ذلت اور رسوائی کے ساتھ اس نے انڈین آرمی کے سامنے سرنڈر کر دیا۔ تو حضرت سوچیں، عوام کے لیے سوچیں، کیونکہ اب حالات ایسے ہیں کہ ابھی ایک چانس ہے آپ کو، کہتے ہیں نا کہ سانس ہے تو چانس ہے، اور یہ بھی اگر چانس آپ
इसको अवेल ना कर सके तो तारीख आपकी लिखी जाएगी, और जिस तरह की तारीख होगी वो आपको भी अंदाजा होगा। अगली एक गुजारिश मैं अपने यूट्यूबर्स से एक गुजारिश करता चलूं। मेरे सारे भाई हैं, मुझसे सब बेहतर हैं, मैं सबसे सीखने वाला हूं। वो गुजारिश ये है कि यूट्यूबर्स जितने भी हैं उनमें से कुछ हमारे भाई ऐसे हैं कि उनका थंबनेल और जो कंटेंट होता है उसमें किसी किस्म की मुमासलत नहीं होती, तजाद होता है। याद रखें, ये बहुत बड़ा धोखा है। इसके अल्लाह के यहां भी आप मुजरिम हैं और अखलाकी तौर पे आपकी जो रेप्यूट होती है वो भी मुतासिर होती है। तो मेरी आपसे ये गुजारिश है कि सनसनी फैलाने के लिए या एक सस्पेंस पैदा करने के लिए बाद दफ़ा ऐसा थंबनेल बना देते हैं कि जब बंदा उसको देखता है तो अंदर कंटेंट से जब मवाजना करता है तो जब पता चलता है कि इनका तो तजाद है आपस में, थंबनेल का और कंटेंट का, तो मेरे ख्याल में उस वक्त आपके बारे में अखलाकी तौर पे कोई आपको इतना अच्छा इंसान नहीं समझता। मुझे उम्मीद है कि मेरी इस गुजारिश पे जो लोग इस तरह का करते हैं वो अमल करने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ ही इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।